अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। दोस्तों, हम में से हर किसी का दिल करता है कि वो आगे बढ़े, तरक्की करे, खुशहाली हासिल करे, माशरे के अंदर अपना नाम बनाए। लेकिन बहुत कम लोगों को ये नसीब होता है, जबकि लोगों की एक बड़ी अक्सरियत जो है वो इससे महरूम रहती है। क्यों महरूम रहती है? इसलिए कि उन लोगों का ये ख़्याल है कि मेरे पास वक्त नहीं है, मैं बहुत मसरूफ़ रहती हूँ, या मेरे वसाइल नहीं हैं। तो आज की हमारी जो गुफ्तगू है, ये उन तमाम तर अफराद के लिए है कि जिनकी ये सोच है कि भई मैं इसलिए आगे नहीं बढ़ पाया कि मेरे वसाइल नहीं, मेरे पास वक्त नहीं, मैं इतना बिज़ी रहता हूँ। तो बहुत तहकीक के बाद, छानबीन के बाद, रिसर्च के बाद हमने ऐसी 12 चीज़ें देखी हैं, ऐसी 12 चीज़ों को पॉइंट आउट किया है, उनको उनको आइडेंटिफाई किया है, उनकी शनाख्त की है कि जिनको खुदा हाफिज़ कहना ज़रूरी है हर उस इंसान के लिए कि जो आगे बढ़ने के अंदर, तरक्की करने के अंदर संजीदा नज़र आए। आइए देखते हैं कि 12 चीज़ें ऐसी कौन-सी हैं। उनमें जो पहली चीज़ है वो है मल्टीटास्किंग, कि एक वक़्त में कई काम करने की कोशिश करना। हमारा जो दिमाग है, हमारा जो माइंड है, वो इसके लिए डिज़ाइन नहीं किया गया। हमें एक वक़्त में एक चीज़ पे तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए ताकि हम उस काम के अंदर कामयाब भी हो सकें और बेहतर कारकर्दगी का मुज़ाहिरा कर सकें। दूसरी जो चीज़ उसमें हमें चाहिए वो है उस जो दूसरी चीज़ जो हमें जिससे जान छुड़ानी है, वो है प्रोक्रेस्टिनेशन, यानी काम को मौखर करते रहने की। कल कर लूँगा, शाम को कर लूँगा, परसों कर लूँगा, ठीक है जी। और इस तरह से कामों को मौखर करते रहने की जो आदत है, वक़्त पे काम करने की आदत डालनी होगी। और ये है दूसरी चीज़ जिसे खुदा हाफिज़ कहना। तीसरी है नेगलेक्टिंग सेल्फ केयर, अपनी केयर ना करना, नॉट टेकिंग केयर ऑफ योर सेल्फ, ओके। और डजेंट हेल्प प्रोडक्टिविटी, ये जो अपनी केयर हम नहीं करते हैं ना, कि हमारा कहना ये मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन ये बड़ी आमकाना सोच इस वजह से है कि जब जो जो इंसान अपनी केयर नहीं करता, वो बहुत ही अपने काम के अंदर गैर मौसर भी हो जाता है। इसलिए अपनी केयर करना, यानी वक़्त पे खाना, सही खाना खाना, अपनी सेहत के लिए जो सही हो, लज़्ज़त चाहे उसमें ना हो, और वक्त पे सो जाना, नींद पूरी करना, एक्सरसाइज करना और तहारत वगैरह। तो ये सारी चीज़ें सेल्फ केयर के अंदर आती हैं। तो सेल्फ केयर जो है उसको नेगलेक्ट हमने उसको नज़रअंदाज नहीं करना। चौथी बात है लिविंग इन द पास्ट आर इन द फ्यूचर। कई लोग माजी में खोए रहते हैं, काश मैं ये न करता, रिग्रेट्स है ना, पछतावे हैं। माजी के पछतावे और मुस्तकबिल के अंदेशे बहुत सारे लोगों को लेकर बैठे हुए हैं। हमने माजी की गलतियों से सबक सीखना है, पछतावे नहीं पालने। मुस्तकबिल के बारे में प्लानिंग करनी है, लेकिन मुस्तकबिल के बारे में परेशान नहीं होना। ये इसको हमने लिविंग इन द पास्ट और फ्यूचर, इससे हमने जान छुड़ानी है। आगे जो पांचवी चीज़ है वो है कॉन्स्टेंटली चेकिंग सोशल मीडिया। हर वक्त सोशल मीडिया के ऊपर लगे रहना और सोशल मीडिया पे टाइम ज़ाया करते रहना बहुत आमकाना बात है। और सोशल मीडिया बस महदूद सा, इसका सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल है बहुत महदूद सा होना चाहिए। और आगे छठी चीज़ जिसको खुदा हाफिज़ कहना है वो है परफेक्शनिज़्म, यानी ये इस बात की कोशिश में रहना कि मेरे काम के अंदर कोई खामी ना रह जाए। दर हकीकत मेरा काम परफेक्ट हो ही नहीं सकता, ना ही मेरा काम एक्सीलेंट हो सकता है। जो काम परफेक्ट आप करने की कोशिश करेंगे, आप उसे कभी कर ही नहीं पाएंगे। लिहाजा परफेक्शनिज़्म की तरफ कतन भी ना जाएं, लेकिन एक काम ज़रूर करें, और वो ये है कि कामों को मैं कहूँगा एक्सीलेंस की तरफ भी ना जाएं।
شاندار اس کام کرنے پہ اس پہ بھی نہ جائیں، کس پہ جائیں بھائی پھر؟ امپرومنٹ پہ جائیں کہ بھائی میں نے جو آج کر رہا ہوں، میرا آج جو ہے میرے گزشتہ کل سے بہتر ہونا چاہیے، بس اتنا کافی ہے۔ اور آگے جو ہے ساتویں جو بات جسے خدا حافظ کہنا ہے وہ ہے اوائڈنگ ڈیفیکلٹ ٹاسک، مشکل کاموں سے جی چرانا، یہ اس سے کام نہیں چلے گا۔ ہاں، مشکل کاموں کے لیے بہت ساری تیاری کریں، کیا کریں؟ تب وہ آسان ہو جائے گا نا، پھر وہ ڈویبل ہو جائے گا۔ تو مشکل کاموں سے بھاگنا نہیں ہے، مشکلات سے بھاگنا مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے۔ یہاں سے بھاگیں گے کہ یہ مشکل ہے، وہاں پہ جا کے کریں گے، اور وہاں پہ بھی کچھ وقت کے بعد لگے گا کہ یار یہاں پہ اتنی آسانی نہیں ہے جتنی میں سمجھتا تھا۔ تو اس وجہ سے مشکلات سے نہیں بھاگیں۔ البتہ یہ ہے، یہ بھی دیکھنا ہے کہ ریئلسٹک قسم کے حقیقت پسندانہ جو ہے وہ گولز جو ہیں، اہداف جو ہیں، وہ ٹارگٹ جو ہیں وہ مقرر کرنے ہیں۔ تو یہ ہے اوائڈنگ ڈیفیکلٹ ٹاسک، ہم نے اس سے نہیں بھاگنا۔ آٹھویں بات ہے ناٹ پلاننگ اینڈ پرورٹائزنگ ویل، کہ اچھی پلاننگ نہ کرنا، اچھی طرح چیزوں کو پلان کرنا ہے، اچھی طرح چیزوں کو پرورٹائز کرنا ہے۔ جو کام کرنے کے لائق ہیں، جو کام ہم میرے کرنے والے آپ کے کرنے، ان کی ہم فہرست بناتے رہیں، پھر ان میں سے ترجیحات کا تعین کرتے رہیں کہ پہلی اے کیٹیگری انتہائی اہمیت کی حامل چیزیں کون سی ہیں، کہ جو اہمیت کی حامل بھی ہیں اور امپورٹنٹ بھی ہیں، ان کے سامنے ایسی ایک ہوں یا پانچ ہوں یا چار ہوں، اے لکھتے جائیں کہ بھئی یہ اے کیٹیگری کا کام ہے۔ اور دوسرا جو ہے، جو وہ کیا کریں بی کیٹیگری کا، جو امپورٹنٹ تو ہے مگر ارجنٹ نہیں ہے۔ تیسرا کہ جو امپورٹنٹ نہیں ہے مگر ارجنٹ ہے، سی کیٹیگری۔ اور ڈی کیٹیگری میں کہ جو نہ ہی امپورٹنٹ ہے نہ ہی ارجنٹ ہے۔ تو کیٹیگرائز کرنا ہے، پہلے ٹو ڈو لسٹ بنانی ہے، ٹو ڈو لسٹ بنانی ہے کہ بھئی کون کون سے کام کرنے والے ہیں، ان کے ساتھ پھر سوچ بچار کر کے اے کیٹیگری، بی کیٹیگری، سی کیٹیگری، ڈی کیٹیگری، یہ ان کے ساتھ لکھنا ہے۔ آگے جو ہے نامی بات ہے وہ ہے فیلنگ ٹو ڈیلیگیٹ آسک فار ہیلپ، یعنی دیکھیں ہر کام انسان خود نہیں کر سکتا، اور اس وجہ سے لوگوں سے ہیلپ لینے میں بھی پیڈ اور ان پیڈ، یا ان پیڈ ہیلپ ملتی ہے لے لیں، جہاں پہ ان پیڈ نہیں ملتی پیڈ ہیلپ لے لیں، پیسے دے کے لے لیں۔ اور جہاں پہ ہمیں لینا ہی پڑی کسی پروفیشنل کی خدمات لینی پڑیں، ہم ڈاکٹر کے ہاں بھی تو جاتے ہیں نا، پروفیشنل کی خدمات لے رہے ہیں، کیونکہ میں نہیں ڈائیگناز کر سکتا، میرے علامات کا تو مجھے پتہ ہے، آگے اصل مسئلہ کیا مجھے نہیں پتہ، اور اس کا کیا پراپر اس کا علاج ہے اس کا بھی نہیں مجھے پتہ۔ تو ہم جاتے ہیں نا، پے کرتے ہیں، اسی طرح دیگر جو شعبوں کے لوگ ہیں۔ اور آگے جو ہے 12ویں اور آخری بات ہے وہ ہے، وہ کون سی ہے؟ وہ ہے کہ انڈر ایسٹیمیٹنگ دا پاور آف اسمال اسٹیپس، یہ 12ویں چیز، اس کو بھی ہم نے خدا حافظ کہنا ہے۔ جو چھوٹا کام ہے نا، چھوٹا چھوٹا روزانہ کی بنیاد پہ، اس کی اہمیت کو، اس کی پاور کو کبھی بھی آپ جو ہے نا کمتر نہ سمجھیں، وہ بے پناہ اہمیت کی حامل ہے، اور ایک انسان کو اتنی پاور رکھتی ہے کہ ریگولرلی کیا جائے تو ایک انسان کو منزل مقصود تک پہنچا سکے۔ یہ وہ 12 چیزیں ہیں جنہیں خدا حافظ کہہ کر ہم کامیابی کے، ہمارے لیے وقت بھی نکل آئے گا، وسائل بھی نکل آئیں گے، ہم کر بھی لیں گے، اور پھر یہ ہمارا بہانہ نہیں رہے گا میرے پاس وقت نہیں ہوتا، میرے پاس وسائل نہیں ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔